Sakhar Press Club, this is an honor because सबसे बड़ा वाइब्रेंट प्रेस क्लब और मेरी बड़ी ख्वाहिश थी बड़े अरसे से, आपने तो नहीं बुलाया, तो मैंने खुद फ़ोन उठाया और मैंने कहा भाई मैं कराची आई हूँ, बाद में गिला ना करे। तो आई एम सो प्लीज्ड बिकॉज दिस इज़ अ वेरी प्लेजेंट सरप्राइज़ फॉर मी। मैं बहुत से प्रेस क्लब्स जाती हूँ, आपने देखा होगा, सबके जिम भी चेक करती हूँ। आई थिंक कि सखर प्रेस क्लब, दो तीन चीज़ें जो मैंने इमीडिएटली नोटिस की हैं। एक तो आई थिंक दिस इज़ प्रॉबेबली द ओनली प्रेस क्लब जो मैंने अभी तक विज़िट किया है जिसमें सोशल मीडिया सेल बना है। आई होप कि ज़रा बड़ा भी हो जाए, थोड़े से अंधेरे में है लेकिन सोशल मीडिया को हमें उजालों में लाना है। ऑल्सो ब्रिलियंट ऑडिटोरियम, आई रियली लाइक टू कम बैक एंड विज़िट, और यहाँ पे हम अगर कोई एक्सचेंज सॉर्ट ऑफ सेटअप कर सकें विद अदर कंट्रीज़। आई वाज इन ओमान लास्ट ईयर और दे आर वेरी कीन कि हमारे जर्नलिस्ट और वहाँ के जर्नलिस्ट एक दूसरे से सीख सकें, ख़ास तौर पे क्योंकि हमारे जर्नलिस्ट मल्टीलिंगुअल हैं। हम इंग्लिश और अरबिक और बहुत सी लैंग्वेजेस में प्रोफिशेंट हैं, तो ये एक, और क्रिएटिविटी में भी, तो ये उनके लिए भी एक मुफीद experiment hoga. They would be very interested in that. But the most interesting thing is this, and I'm really proud because of course I'm proud of Pakistani women, I'm proud of Pakistani young women, and this what you've done, Sindh Women Association, I am so happy. आते ही आपने मेरा दिल खुश किया, बिकॉज मैं जब कभी प्रेस क्लब्स जाती हूँ वहाँ पे होती हैं ख़वातीन एक दो, लेकिन टू बी वेलकम्ड by not only one lady but a very encouraging lady, because leaders matter. और सारी जो यंगर भी हैं और जो बच्चियां हैं इंटर्नशिप जो कर रही हैं यहाँ पे, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगली नस्ल को बनाना, उनमें इन्वेस्ट करना, उनके कॉन्फिडेंस को बिल्ड करना, ये हर प्रोफेशन का फ़र्ज़ है। बट आई थिंक कि अभी जंग हुई है इंडिया पाकिस्तान की, और आसमानों पे शाहीन जो हमारे थे उन्होंने जीती, बट जो ज़मीनी जंग है, जो एक्चुअल जंग है, वो हमने मीडिया ने जीती, सोशल मीडिया ने जीती, नैरेटिव ने जीती, और हमने बयानिए के रंग दिखाए और बयानिए की जंग जीती। एंड आई थिंक कि उसमें, और ऑल्सो मेरा ख्याल है कि बग़ैर एनी फंडिंग एंड फाइनेंसिंग, सो वो लोग जो कि फंडेड और फाइनेंस नहीं थे, जेन्युइन जर्नलिस्ट थे, जेन्युइन एबिलिटी थी, उन्होंने ये जंग जीती, दुनिया में अपना लोहा मनवाया। सो दिस इज़ वाई narrative, journalism and अपना बयानिया is very important. Of course, one of the things which मैं इस वजह से भी सखर आई हूँ क्योंकि मुझे पहली विज़िट नहीं है मेरी सखर की, मैं आती जाती रहती हूँ। एंड आई थिंक कि मैंने जितनी जगह देखी हैं, मेरा अपना ताल्लुक़, फॉर दोज ऑफ यू हू डोंट नो, खैबर पख्तूनख्वा से है। मैं बफ़ा से हूँ, मानसेरा बेल्ट की एज पे ये है, और हम कहते हैं कि बड़ी खूबसूरत जगह है। हमारा जो ज़मीन है, हम कहते हैं बड़ी ज़रख़ेज़ है, बड़े खूबसूरत दरख्त हैं। तो मुझे बड़ा फ़ख्र था कि हमारी चावल बड़ी मज़ेदार है, और हमारे तो जो भी ज़रख़ेज़ ज़मीन से उगता है, और नज़ारे बड़े अच्छे हैं। लेकिन आई विल टेल यू कि आप लोगों ने अगर अपनी पीआर की है कि नहीं की है, लेकिन मैंने कोई एम्बेसी, कोई एम्बेसडर, कहीं ऐसा नहीं है जगह जहाँ मैंने M5 के दोनों तरफ के नज़ारे ना उजागर किए हों। एंड अगर एनी वन ऑफ यू आप अपने गांव में नहीं रहना चाहते, आई वुड वांट टू लिव, बिकॉज ये जो बेल्ट है, सखर, रहीम यार ख़ान, ये सारी बेल्ट जो है ऑल द वे टू हैदराबाद, मतलब आपकी गर्दन थक जाती है कि इस तरफ देखूं कि उस तरफ देखूं। मैंने इतने खूबसूरत दरख्त, आमों के, बोड़ के दरख्त, मैं नीचे उतर के मैंने पूछा ये क्या है, ये जो इतने बड़े बड़े दरख्त हैं। खजूरों के तो ज़ाहिर है हमने सुना था, लेकिन मैंने, मेरी पैदाइश एक ऐसे मुल्क की है जहाँ खजूरों की ऑब्वियसली मुझे बड़ी आदत है, लेकिन मैंने जाके GCC कंट्रीज़ में कहा कि आपने अगर ये जगह नहीं देखी, मैंने कहीं दुनिया में ऐसी जगह नहीं देखी कि खजूरें सरसों के खेत में से निकल रही हैं, गंदम के खेत में से खजूरें निकल रही हैं। ये जो मोजज़ात हैं, ये जो अल्लाह की मेहरबानी है आप पे। लेकिन फिर आती है सखर से हैदराबाद की तकलीफ़, और सखर से हैदराबाद की तकलीफ़ ऐसी होती है कि फिर किसी क्रैश की ज़रूरत नहीं है, आपकी गर्दन विप्लैश हो जाती है। और मुझे समझ नहीं आ रही कि आप लोग क्यों इतने मुतमईन हैं, सब्र कर रहे हैं। योर जर्नलिस्ट, और जर्नलिस्ट का जो पहला फ़र्ज़ है किसी भी शख्स के लिए, अब मैंने जैसे सियासत में कदम रखा है, तो मेरा पहला अवलीन फ़र्ज़ होगा अपना
جو ایریا ہے اس کی آواز اٹھاؤں. اگر میں صرف سندھ کی آواز اٹھاتی رہوں تو لوگ مجھے کہیں گے کہ ہم آپ کے تھے اپنے. تو سکھر کا جرنلسٹ، سکھر پریس کلب، جس کی تاریخ ایک بہت ہائی پروفائل تاریخ ہے، بڑی پرولیفک تاریخ ہے. اینڈ یو ویری پریولیج کہ یو آر اسٹل ان دا سیم پریس کلب فرام 1961 آئی بلیو. تو آپ کو اپنی آواز پہلے اٹھانی ہے. آپ کو یقین نہیں ہوگا کہ آج میں آئی ہوں، یہ میری چوتھی وزٹ ہوگی سنس لاسٹ ڈسمبر میں بھی، ریسنٹ ٹائمز میں. چوتھی اس لیے کہ آتے جاتے کراچی میں، اینڈ آئی فالن ان لو ود اٹ. لیکن یہ جو سڑک ہے نا، اور آج جب میں واپس آ رہی تھی اور میں نے کہا یہ کیا ہوا، یہ ابھی میں گئی تھی تو سڑک تو 1 مہینے پہلے ایسی نہیں تھی. تو اپنی جگہ کی آواز اٹھائیں. آپ کا فرض ہے کہ آپ کسی لوکل ایشو کو نیشنل ایشو تک پہنچائیں. ضروری نہیں ہے کہ میں ہر جگہ جا سکوں، ضروری نہیں ہے کہ ہر شخص میری طرح ہو جو جگہ جگہ جا کے خود دیکھنا چاہتا ہے کہ ایکچولی فلڈنگ ہے کہ نہیں ہے، قحط ہے کہ نہیں ہے، لوگ جاہل ہیں کہ نہیں ہیں. تو میں نے تو خود اس لیے ڈسکور کیا. آبویسلی میں صحافی ہوں، لیکن کتنی بار میں آ سکوں گی، کتنے اور لوگ آئیں گے. سکھر موٹر وے کا بننا، دس شوڈ بی دا فرسٹ ایجنڈا آن یور لسٹ. ناٹ بیکاز اٹ از کسی پولیٹیکل پارٹی کو اٹیک کرنا، بیکاز دس از ان یور انٹرسٹ. دیکھیے نا، میں تو آ گئی ہوں، لیکن کتنی بار میں اپنی فیملی کو، کا جواب سمپل یہ ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ جن لوگوں کے چانسز اور طریقے سے بن سکتے ہیں ان کی ہیں. وہ پہلے بھی ایم این اے بن چکے ہیں، ان کی پہلے بھی پرچیاں ہیں، ان کے باپ ہیں، ان کے اڈاپٹیڈ باپ بھی ہیں، ان کے اپنے باپ بھی ہیں. لیکن وہ مڈل کلاس جس کو یہ ختم کرنا چاہ رہے ہیں، یہ مڈل کلاس کی جماعت ہے. مڈل کلاس کی جماعت کیوں ہے؟ کیونکہ میں نوکری پیشہ رہی اور مجھے پتہ ہے کہ نوکری ملنا، کمپیٹیٹیو رولز کے لیے اپلائی کرنا بغیر کسی سفارش کے، باپ دادا کا نام استعمال کیے بغیر، بڑا مشکل ہے. لیکن کیا، میرٹ ہے. پاکستان میں نہیں ہے، لیکن آئی وانٹ ٹو سیل مائی پرسنل اسٹوری ایز این ایگزامپل ٹو ایوری ون کہ آپ لیں گے شارٹ کٹس. ہاں، لوگوں کی فنڈنگ تھی، لوگوں نے 1 ارب لگایا، لیکن کہاں ہے وہ؟ نہیں بن سکے نا سی ایم. لوگوں پہ پتہ نہیں کتنے ڈالر انویسٹ ہوئے. آپ لوگ تو شاید پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، ہم تب سے دیکھ رہے ہیں کتنے اینکرز. وہ اینکرز چلے گئے ہیں اس دنیا سے، لیکن میں چھوٹی عمر سے دیکھ رہی ہوں بڑی بڑی فنڈنگ آئی، لیکن کیا ہوا؟ یہ میری خواہش نہیں. تو جو فنڈنگ بھی آتی ہے، جو ڈالر بھی آتے ہیں، جو شارٹ کٹ بھی ملتا ہے، یہ میرے تمام جرنلسٹ سے بھی ریکویسٹ ہے، خاص طور پہ بچیوں سے ریکویسٹ ہے کہ کام وہ ہونا چاہیے جو پائیدار ہو، کام ہونا چاہیے جو لیگیسی ہو، اور آپ کو لگے گا کہ ایک حد تک آپ پہنچ سکیں گے. اور یہ رائے بھی دی جا رہی ہے کہ یہ مفید مشورے دیے جاتے. میرے تک یہ رائے نہیں آئی ہے، یہ میں پہلی بار سن رہی ہوں. میرا ذوالفقار علی بھٹو جونیئر، جو میرا خیال ہے بہت اچھے آرٹسٹ ہیں، میرا ان سے کوئی نہ رابطہ ہے، نہ میری کبھی بات چیت ہوئی ہے، نہ میرا کوئی، آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ ہم ٹو بی آنیسٹ. میں کچھ بھی نہیں جانتی. میں صرف یہ جانتی ہوں کہ وہ غالباً مرتضیٰ بھٹو شہید کے صاحبزادے ہیں. بٹ آنیسٹلی میں چونکہ اتنا سوشل میڈیا کنزیوم نہیں کرتی، آئی ایم ناٹ شیور کہ آئی ڈونٹ ایون نو کہ ان کی پارٹی کا نام کیا ہے. آئی ڈونٹ نو واٹ ہی از اباؤٹ. تو وہ پارٹی جوائن کرنے کا تو کوئی میرا نہیں خیال. پارٹی کی تو ایک سپریٹ آئیڈینٹی ہے. لیکن آف کورس اگر کوئی ڈھنگ کی بات کرے، کوئی ایسی بات کرے کہ جس میں لوگوں کا فائدہ ہو سکے، تو ضروری نہیں ہے کہ آپ تنازع کریں. بٹ آئی ڈونٹ نو کہ ان کی پارٹی کیا ہے، وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، وہ کہاں سے آئے ہیں. آئی ایم ناٹ ایون شیور کہ وہ پاکستان میں رہتے ہیں یا نہیں. تو میں چونکہ ان کے بارے میں کچھ نہیں جانتی، اور اگر جانتی بھی تو بھی نہ میں نکتہ چینی کرتی. محترمہ، آپ یہ فرمائیے گا کہ پاکستان کے بعد